अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? 10th क्लास इंग्लिश बुक 2। आज का जो हमारा लेक्चर होने जा रहा है वो है यूनिट नंबर और इसका नाम है ट्राई अगेन। बेसिकली ये एक समरी है, इसको हम पढ़ने जा रहे हैं। ट्राई अगेन इसका मतलब है दोबारा कोशिश करो। ये लेक्चर नंबर 1 होने जा रहा है हमारा, और इसमें हम करते क्या हैं कि हम डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग बताते हैं और उसके बाद लेसन की ट्रांसलेशन करते हैं, और लेक्चर 2 में हम क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। तो ये लेक्चर नंबर 1 होने जा रहा है। इसमें सबसे पहले मैं ये करूँगा, आई विल राइट डिफ़िकल्ट वर्ड्स एंड उसके बाद मैं एक्सप्लेन करूँगा। डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिखूँगा और उसके बाद मैं उसे एक्सप्लेन करूँगा। इसमें पेज नंबर 28 है टेक्स्ट बुक का। इसमें जो पहला वर्ड आ रहा वो है टिस। अब देखें, बेसिकली ये एक वर्ड नहीं है, बल्कि आप यूँ कह लें कि ये एक कॉन्ट्रैक्शन है, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है। टिस स्टैंड फॉर इट इज़ या दिस इज़, और इसको शॉर्ट फॉर्म करके टिस लिखा गया है। तो इट इज़ या दिस इज़ इसका मतलब होता है टिस अ लेसन यू शुड हीड। यहाँ पे उसने वर्ड यूज़ किया है हीड। हीड का मतलब होता है तवज्जो, और इसका जो पूरा वर्ड है वो है पे हीड, और इसका मतलब है तवज्जो देना। आगे है सक्सीड, मतलब गेट सक्सेस, मतलब कामयाब होना। ये वर्ब है, इसका मतलब है कामयाब होना। इसके बाद है जी करेज। करेज का मतलब होता है स्टूडेंट्स हौसला, सब्र। इसके बाद अपीयर। अपीयर का मतलब है ज़ाहिर होना। परसीवर। परसीवर का मतलब होता है साबित कदम होना, यानी किसी चीज़ पे डट जाना, परसीवर हो जाना। उसके बाद है कंकर, ये होता है फतह करना। इसके बाद वर्ड है जी ट्वाइस। वंस होता है एक दफ़ा, ट्वाइस होता है 2 दफ़ा। नेक्स्ट है जी प्रीवेल। प्रीवेल का मतलब है गालब आना, गालब होना, मतलब कि छा जाना। इसके बाद आ जाता है जी स्ट्राइव। स्ट्राइव होता है मेक एफर्ट, कोशिश करना। डिसग्रेस। डिसग्रेस होती है ज़िल्लत या रसवाई। ज़िल्लत या रसवाई, ह्यूमिलेशन। इसके बाद टास्क होता है काम, यानी जो काम आपको दिया जाता है। रिवॉर्ड। रिवॉर्ड का मतलब है अजर या सिला। एक वर्ड है फोक। फोक का मतलब होता है पीपल, यानी लोग। नेक्स्ट वर्ड है पेशेंस, सब्र या हौसला। नेक्स्ट है जी रूल। रूल का मतलब है असूल। इसके बाद है जी कीप इन व्यू। कीप इन व्यू, इसका मतलब है जी मद्देनज़र रखना या किसी चीज़ पर नज़र रखना। W.E. हिक्सन, ये इसका पोइट है, और इसने ये नज़म जो है ये लिखी है। इस नज़म के जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं, उनके मीनिंग्स भी आपको बता दिए हैं। इसमें डेफिनेटली क्वेश्चन आंसर आ सकते हैं, समरी आ सकती है, या ग्रामर का जो पोर्शन है वो आ सकता है, लेकिन इसमें ट्रांसलेशन इंग्लिश टू उर्दू वो नहीं आती, क्योंकि ये पोएम है, तो पोएम में कभी ट्रांसलेशन नहीं आती। फिर भी मैं इसे ट्रांसलेशन कर देता हूँ।
in order to facilitate for my students, اپنے اسٹوڈنٹس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اس پوئم کا جو نام ہے وہ ہے ٹرائی اگین، دوبارہ کوشش کرو، پیج نمبر 28 اور یونٹ 3 ہے۔ ٹس a lesson you should heed، یہ ایک سبق ہے جس پر تمہیں توجہ دینی چاہیے۔ This is a lesson all of us should pay heed، شاعر کہتا ہے کہ یہ ایک سبق ہے جس پہ ہم کو توجہ دینی چاہیے، اور سبق کیا ہے؟ ٹرائی اگین، دوبارہ کوشش کرو۔ اگر انسان زندگی میں ایک بار فیل ہوتا ہے، ناکام ہوتا ہے، if we face failure once in our life we should not lose heart and we should try again۔ مطلب یہ کہ اگر زندگی میں ہمیں ایک بار ناکامی کا سامنا کرنا پڑے تو ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے، بلکہ اس کے لیے دوبارہ کوشش کرنی چاہیے۔ if at first you don't succeed، ہو سکتا ہے کہ آپ پہلے پہل اپنی اس ایفرٹ میں کامیاب نہ ہوں، یعنی آپ دوبارہ کوشش کر رہے ہوں لیکن یو آر فیسنگ فیلئر اگین، یعنی آپ کو دوبارہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑے، لیکن پھر بھی ٹرائی اگین، آپ دوبارہ کوشش کرو، یعنی اپنی کوشش کو جاری رکھو۔ جب آپ ایک بار کوشش کریں گے اور ناکامی کا سامنا کریں تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد کرتا ہے، تو پھر اس کا رزلٹ یہ نکل دین یور کریج شوڈ اپیئر، یعنی کہ آپ کا جو حوصلہ ہے وہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کے اندر جو ہڈن کوالٹیز ہیں اسٹارٹ ریویلنگ دیم سیلف، وہ اپنے آپ کا اظہار جو ہے وہ ظاہر کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی جو آپ کی ہمت ہے، آپ کا حوصلہ ہے، وہ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ فار کیونکہ if you will persevere، اگر آپ اسٹیڈ فاسٹ ہو جاتے ہیں، پرسیور کا مطلب ہے اسٹیڈ فاسٹ، یعنی کہ ثابت قدم رہنا۔ اگر آپ ڈٹرمنڈ ہو جاتے ہیں، if you are steadfast، اگر تم ثابت قدم ہو جاتے ہو، you will conquer، تم فتح پا لو گے، اس چیز کو حاصل کر لو گے، تم ناکامی کے اوپر غالب آ جاؤ گے۔ نیور فیئر، ڈرو نہیں، ناکامی سے نہیں ڈرو، اور ٹرائی اگین، دوبارہ کوشش کرو۔ اسٹوڈینٹس، بیسیکلی یہ جو ناکامی ہوتی ہے، اٹ از سیڈ اباؤٹ فیلئر، فیلئر از دا فرسٹ اسٹیپ آف سکسیس۔ انسان سب سے زیادہ جو ہے وہ اپنی ناکامی سے سیکھتا ہے، تو اس میں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ یو ول کنکر، نیور فیئر، آپ ڈرو نہیں تو فتح حاصل کر لو گے اگر آپ اسٹیڈ فاسٹ ہو جاتے ہیں، اگر آپ ڈٹرمنڈ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جی جو اسٹینزا نمبر 2 ہے اس کے طرف جاتے ہیں ہم۔ once or twice you should fail، ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی اس کامیابی کے سفر میں مختلف ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور آپ کی منزل ابھی دور ہے، تو ہو سکتا ہے once or twice you should fail، تو ہو سکتا ہے ایک یا دو دفعہ آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑے۔ if you would at last prevail،
if you would کا مطلب ہے if you if you would remain steadfast اگر آپ ثابت قدم ہو جاتے ہیں at last prevail تو تم کامیاب ہو جاؤ گے تم غالب آ جاؤ گے تم فتح حاصل کر لو گے if you go on struggling trying again you would conquer تم فتح حاصل کر لو گے you would get success in your life